बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस ऑडियो में हम सबा सनाबिल को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। बस जब के सहाबा का इजमा जो नबियों का वसफ़ रखते हैं, इस अमर पर हुआ कि शेखैन को फजीलत हासिल है और अली रज़ियल्लाहु अन्हु मुर्तज़ा ख़ुद भी इस इजमा से मुतफ़िक़ और उसमें शरीक हैं, तो तफसीली अपने एतक़ाद में ज़रूर गलती पर हैं। अरे हमारी इज़्ज़त व आबरू तो अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम पर कुर्बान, और हमारी जान और दिल अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु के कदमों पर निसार। वो कौन सा अज़ली बदबख्त है जिसके दिल में अली मुर्तज़ा की मोहब्बत न हो। अल्लाह ताला की बारगाह का वो कोई रांदा हुआ होगा जो अली मुर्तज़ा की तौहीन रवा रखेगा। मगर तब्दीलियों ने यह ढोंग रचाया है कि मुर्तज़ा के साथ मोहब्बत का नतीजा सिर्फ यही है कि उन्हें शेखैन पर फजीलत दी जाए, मगर ये नहीं समझते कि उनके साथ मोहब्बत का तकाजा ये है कि उनकी मुवाफ़क़त की जाए, ना कि मुखालफत। जब ख़ुद अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हुम की फजीलत को अपने ऊपर रवा रखा और उनकी इक़्तिदा की और उनके ज़माना खिलाफत में उनके हुक्मों पर अमल किया, तो अब मोहब्बत की शर्त यह है कि राह रवश में उनसे मुवाफ़क़त रखें, ना ये कि मुखालिफ बरतें। मगर ये तब्दीलिए जो ये समझते हैं कि अली मुर्तज़ा और तमाम सहाबा ने हक़ पोशी इख्तियार की, या सच्ची बात कहने से खामोश हो बैठे, या शेखैन और उस्मान ज़ुल नूरैन ज़बरदस्ती मसनद खिलाफत पर बैठ गए और ख़यानत बरती, उन्हें ना खिलाफत का कोई हक़ पहुँचता था और ना उस पेशकदमी का, हालांकि ये चीज़ खुद उनसे मुहाल महज है। वल्लाह कसम है कि उनसे ज़र्रा बर भी ज़बरदस्ती और हक़ पोशी सादिर न हुई, और राई बराबर भी कोई फ़र्क या हक़ से तजावुज़ उनसे रूनुमा न हुआ। इसलिए कि अगर उनमें एक राई भी फ़र्क या हक़ से तजावुज़ पाया जाता तो अल्लाह ताला हरगिज़ कुरान शरीफ की आयतों में उनकी तारीफ़ न फरमाता, और उनमें एक भी अगर ज़र्रा बराबर अहद शिकनी बरतता तो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत की हिदायत असहाब की इक़्तिदा पर मुकर्रर न फरमाते। वो रसूल के खुदाए बरगज़ीदा ने अपनी रबूबियत उनकी मोहब्बत पर ज़ाहिर फरमाई, और ये 18,000 आलिम उन्हीं के तुफ़ैल में पैदा फरमाया और उनको तमाम नबियों से अफजल बनाया। वो अपने असहाब के मुतालिक ख़बर देते हैं कि मेरे सहाबा सितारों की मानिंद हैं, तुम जिसकी पैरवी करोगे राह पाओगे। फिर अल्लाह ताला ने उनके दीन और इस्लाम के मनाकिब यूँ बयान फरमाए, यानी आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन कामिल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद फरमा लिया। ये मलून और रूसिया इन सहाबा के इजमा के ख़िलाफ़ जुर्रत करता है और खुदा और रसूल के फरमान से बाहर निकलता है, फिर भी ये गुमान करता है कि मैं तो मुर्तज़ा से मोहब्बत करता हूँ। ये भी अजीब अहमक है कि मुर्तज़ा की मुखालफत को उनके साथ मोहब्बत समझता है, इसलिए कि अल्लाह रसूल का फरमान और सहाबा का इजमा कबूल नहीं करता और फासिद अकीदा और बातिल तसव्वुर को इमाम बनाए फिरता है। ये सिवाय तय बतय कुफर और पर्दा दर पर्दा गुमराही के कुछ नहीं। वो रिवायतें और वो मसले जो इजमाई उम्मत के मुखालिफ और मुनाकिस हैं, सरासर गैर मसमू, नाकाबिल कबूल और महज गलत हैं। इसलिए कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा को फ़ी रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया है कि अगर मेरा कौल सहाबा के इजमा के ख़िलाफ़ पाओ तो मेरा कौल छोड़ दो और अजमाए सहाबा पर अमल करो। सहाबा का इजमा दीन की बुनियाद, रोशनियों का मतला और यकीन की कुंजी है। तो जो शख्स इस इजमा से इनकार करता है उससे खुदा और मुस्तफ़ा जल्लो आला वसल्ले अला वसल्लम बेजार हैं, और वो अल्लाह ताला के दरबार से जल्द ही मरदूद हो जाता है। उसकी बदबख्ती की गिरा को नहीं खोला जा सकता, इसलिए कि इन असहाब बासफ़ा का इनकार खुदा व मुस्तफ़ा का इनकार है। तो जिसका रास्ता सुन्नत के ख़िलाफ़ है उसकी गर्दन में लानतों के तोक हैं। याद रखो कि बाज़ राफ़ज़ी ये इत्क़ाद रखते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम को वही पहुँचाने में गलती हो गई, इसलिए कि उन्हें मुर्तज़ा पर वही पहुँचाने के लिए भेजा गया था और वो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुए। हाँ, ताज्जुब है, जिब्रील अलैहिस्सलाम पर के तमाम नबियों और रसूलों पर वही लेके आते रहे, किसी जगह गलती न की, और जब नबियों और रसूलों के सरदार अलैहिस्सलाम पर वही के लिए भेजा गया तो यही गलती कर बैठे, औज़ुबिल्लाह। और अगर बफ़र्ज़ मुहाल उनसे गलती हो भी गई तो खुदा ताला के इल्म में तो गलती न थी, वो उन्हें उससे बाज रखता।
پھر اللہ تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہر زمانے کے پیغمبر سے کیا اور ہر کتاب میں تحریر فرمایا۔ کیا یہ بھی وہم پرستی اور غلطی ہی تھی؟ اور ہاں، وہ جو 12 نبیوں نے یہ تمنا کی ہے کہ کاش ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہوتے، یہ کون سی مشتبہ اور غلطی کی جگہ ہے؟ یہ عقل کا پودا ادبار کے گہرے سمندر میں اس بری طرح ڈوبا ہے کہ اگر اس کے اس ادبار کی تفصیل کے لیے ایک دریائے وسیع کو روشنائی بنائیں تو ینفد البحر، وہ دریا خشک ہو جائے۔ یعنی اگر کرامن کاتمین اس کی بدبختی کو لکھیں تو اس کے لیے ایک وسیع دریا کی روشنائی بنائیں۔ رافضیوں کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ یہ بات تمام اصحاب کو معلوم تھی کہ جبرائیل علیہ السلام نے وحی پہنچانے میں غلطی کی ہے، مگر انہوں نے جان بوجھ کر حق پوشی کی اور سچی بات کہنے سے خاموش رہے، اسی وجہ سے وہ اصحاب پر تبرہ کرتے ہیں۔ ہاں، جو لوگ کجروی اور گمراہی کے جنگل میں بھٹک رہے ہیں، رشد و ہدایت کی طرف ان کی رہبری کون کر سکتا ہے؟ اور ادبار و شقاوت کی وادیوں کے گمراہوں کو کون سعادت کی راہ دکھا سکتا ہے؟ یعنی اگر آسمان پر 2 پیشہ ور موجود ہوں، ایک درزی ہو دوسرا نور باف، تو درزی نہ سیے گا مگر بادشاہوں کے قبا اور جلاحہ نہ بنے گا مگر کالے کمبل۔ تو تفضیلی رافضی جب یہ دیکھتے ہیں کہ شیخین کی فضیلت قرآن و حدیث، اجماع صحابہ اور اتفاق کے علماء کی مستحکم بنیاد پر قائم ہے، تو وہ اپنے عقیدے چھپاتے ہیں اور ہر جگہ ان کے اظہار میں کوشش نہیں کرتے۔ ہاں، جب انہیں کہیں الٹ پھیر کا موقع ہاتھ آتا ہے تو اسلامی ستونوں کو مسلمانوں کے بنیادی عقیدے کو فاسد بتا کر خراب کرتے ہیں، جیسا کہ گزر چکا۔ کبھی یہ رافضی یہ بکتا ہے کہ جب ابوبکر صدیق مسند خلافت پر بیٹھے تو علی المرتضیٰ موجود نہ تھے، کبھی یوں کہتا ہے کہ شیخین کا خلافت میں مقدم ہونا ان کی سن رسیدگی کی وجہ سے تھا، نہ کہ ان کے فضائل کی بنا پر، اور کبھی اس حدیث سے جو صحت کو نہیں پہنچی ہے حجت لاتا ہے کہ خلافت میرے بعد 30 برس تک رہے گی اور وہ علی پر تمام ہوگی، اور کہتا ہے کہ دوسرے جانشینوں کی خلافت میں کمی تھی اور وہ علی المرتضیٰ کی خلافت سے تمام و کامل ہوئی۔ اسی وجہ سے پیری مریدی کے تمام 14 سلسلے انہی سے ملتے ہیں، کسی اور سے نہیں۔ عزیز من، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ 4 خلیفہ اپنی تمام کاملیت کے ساتھ خلفۂ راشدین، خلفۂ برحق اور براصل ہیں۔ یہ 4 ہی اس کا حق رکھتے تھے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی مسند خلافت پر یکے بعد دیگرے بیٹھیں، چنانچہ وہ نبوت کی مسند خلافت پر بیٹھے۔ حقانی کہتا ہے، یعنی یہ 4 عمارتیں پیغمبری کی 4 حدیں ہیں اور 4 انبیاء کی روحوں کے عنصر ہیں۔ ان 4 یاروں کی محبت کے بغیر اس پنجر زدہ زندگی میں، اس فنا کی چھیدری میں گزارا نہیں ہو سکتا۔ رہی یہ بات کہ بیعت کے تمام سلسلے علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ تک پہنچتے ہیں اور کسی اور خلیفہ تک نہیں پہنچتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان حضرات نے کسی شخص کو اپنا خلیفہ نہیں بنایا ہے کہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ بٹھاتے، اس لیے کہ جب تک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ موجود ہیں، خلیفہ کے خلیفہ کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ رسول کی جگہ بیٹھے، اور چونکہ مولا علی رضی اللہ عنہ پر خلافت ختم ہوئی، انہوں نے مجبوراً حضرت حسن بصری کو اپنا خلیفہ بنایا اور اپنی جگہ بٹھایا۔ پھر ان سے یہ سلسلے پیدا ہوئے جو سب مولا علی تک پہنچتے ہیں، تو علی المرتضیٰ کی خلافت کی باری کا مؤخر ہونا یہ سبب بنا تمام سلسلوں کے آپ کی جانب لوٹنے کا، اور اگر ان حضرات میں سے کوئی اور متاخر ہوتا تو تمام سلسلوں کا مرجع وہی ٹھہرتا۔ یہاں تک تو تمہیں یہ معلوم ہو گیا کہ یہ تفضیلی رافضی اسی قسم کی بےہودگیاں بکتے ہیں، لیکن ان کے بعض مقتدیٰ یہ کہتے ہیں کہ علی مرتضیٰ ہمارے دادا ہیں، اس وجہ سے ہم انہیں تمام خلفاء سے افضل مانتے ہیں اور کسی دوسرے کو ان پر فضیلت نہیں دیتے۔ لیکن میرے بھائی، فضل دینے کی فضیلت ان فضلاء سادات کے ہاتھ میں تو نہیں ہے کہ جسے چاہیں فضل دیں اور ایک دوسرے کو افضل جانیں، بلکہ یہ تو اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے۔ اے عزیز، تو ان کے فضائل کو کیا جان پہچان سکتا ہے؟ خلفاء کے فضائل اگر جبریل علیہ السلام 1000 برس تک کہتے رہیں تو پورا نہ کر سکیں تو اپنی تنگ حوصلہ عقل کو لے کر پیچھے ہی گر پڑے گا، اس لیے کہ سوائے خدا کے ان کے فضل کو کوئی دوسرا نہیں جانتا۔ وہ عارفان کامل جن کے مقامات قرب میں جبرائیل علیہ السلام نہیں ٹھہر سکتے، یعنی فرشتہ اگرچہ دربار خداوندی میں قرب خاص رکھتا ہے مگر لی مع اللہ کے مقام پر نہیں مار سکتا۔ انہوں نے کشف اور عین الیقین سے دیکھا اور جانا ہے کہ ان میں باہم فضل و کمال کا فرق وہی ہے جو اجماع صحابہ سے ثابت ہے۔ یہاں کسی کے ادراک اور اجتہاد کا دخل نہیں ہے کہ کسی اور طرح کوئی تصرف کر سکے،
تو اگر اپنی رقیق عقل اور تاریک طبیعت لے کر ان کے فضائل میں دخل دے گا تو سوائے گمراہی اور کفر کے تجھے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ تبدیلیوں کے بڑے بوڑھے ایسے ہی جھگڑوں میں پڑ گئے ہیں اور ان کے ہر فاسد مقدمے کا کافی و شافی جواب بھی موجود ہے جس کے آگے انہیں کچھ بن نہیں پڑتا۔ البتہ ان کا ایک عقیدہ جس میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ گاہ اور آپ ہی کی بارگاہ رسالت پناہ کو اپنا بھاگنے کا ٹھکانہ بنا لیتے ہیں، ہم اسے ایک فصل میں لکھ کر انشاءاللہ اس بحث کو ختم کرتے ہیں۔ فصل رفافظ کے بعد سرگنے ازلی قضا و قدر اور لم یزلی حکم و حکمت کو علی مرتضیٰ کے فضل کے ہاتھوں پر گروہ رکھ کر اللہ تعالیٰ کی بے نیازی سے لاپرواہ ہو کر بیٹھے ہیں، گویا کہ وہ معاذ اللہ تعالیٰ کی اولاد ہیں۔ انہیں نہ قرآن و حدیث کی پرواہ ہے اور نہ اجماع کی۔ ان کے عقیدوں کے دہرانے کی ضرورت نہیں۔ بیت مؤلف یعنی قرآن اور حدیث کو جو شخص اپنا امام تسلیم نہیں کرتا مگر میں اس سے درگزر کرتا ہوں، اس لیے کہ یہ سب کفر اور گمراہی ہے۔ جیسا کہ ایک سید مشہدی ولایت سے ہندوستان پہنچے اور ایک بادشاہ کے ملازم ہو گئے۔ بادشاہ نے ان کی خوشنودی کے لیے ان کو کنوج عطا کیا۔ وہ کنوج گئے۔ جب کنوج کے بزرگ ان سے ملاقات کے لیے آئے تو نماز کا وقت تھا۔ سب نے آپ کے روبرو نماز ادا کی اور یہ نماز سے گویا دستبرداری حاصل کر چکے تھے۔ کنوج کے ان بزرگوں نے دریافت کیا کہ جناب والا نے نماز کیوں نہیں پڑھی؟ یہ خاموش رہے اور ان کے سوال پر کوئی توجہ نہ کی، اور جب وہ لوگ چلے گئے تو حاضرین سے بولے کہ میں علی مرتضیٰ کی اولاد سے ہوں۔ میرے ملک میں 50,000 لوگ مجھے مانند خدا پوچھتے تھے، ان لوگوں کے دیکھو کہ مجھے نماز کا مکلف بناتے ہیں۔ کتاب مؤلف یعنی حکم ازلی سے دنیا میں کوئی بازی لے جا سکتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے آگے تمام نبیوں کی بھی گردنیں جھکی ہوئی ہیں۔ حیدر کافر رن پھر کیسے اس کے حکم سے باہر ہو سکتا ہے؟ ہاں مگر یہ وہی ہو سکتا ہے جس کے گمان میں حضرت علی مرتضیٰ خدا تعالیٰ سے بے نیاز ہو چکے ہیں۔ ہاں ان روافظ میں ایک گروہ وہ بھی ہے جو قرآن و حدیث کی طرف رجوع کرتا ہے لیکن اپنی خطا اور غلطی سے بالکل بے خبر۔ ہماری ان چند باتوں میں انہی سے بحث ہے بطریق محبت و خلوص، نہ کہ از راہ عداوت اور مخالفت۔ اس لیے کہ جس زمانے میں میں یہ رسالہ صبا سنابل لکھ رہا تھا، ہمارے وطن کے یہ سادات ایک مسئلہ ظاہر کرتے تھے جو مذہب اسلام کے مخالف تھا اور ایک عقیدہ بیان کرتے تھے جو عقائد علم کلام اور خاتمہ بالخیر سے خارج تھا۔ وہ کہتے تھے کہ جس طرح عشرہ مبشرہ رضی اللہ عنہم کے لیے دخول جنت اور خاتمہ بالخیر کا قطعی حکم ہے، اسی طرح دنیا کے تمام سادات خاص و عام کے لیے دخول جنت اور خیریت خاتمے کا قطعی حکم ہے، اگرچہ وہ گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوں یا حرام میں مبتلا، تارک نماز ہوں یا روزوں سے بری، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد ہیں۔ لیکن وہ یہ نہیں سمجھتے کہ عشرہ مبشرہ کے لیے اگرچہ دخول جنت اور خیریت خاتمہ کا قطعی حکم تھا مگر اس کے باوجود وہ بے خوف اور بے غم نہ تھے، اور انہوں نے خوف و حیت کے مقام کو نہ چھوڑا تھا، جبکہ نام کے ان سادات نے مقام خوف و حیت چھوڑ کر بے خوفی اور لاپرواہی کے پیروں پر کھڑے ہو کر شور و گل مچا رکھا ہے۔ اسی لیے مجھے اس مسئلے میں چند باتیں کہنے کی ضرورت پیش آئی۔ بیت یعنی اگر میں یہ دیکھوں کہ اندھا ہے اور کنواں اور خاموش رہوں تو میرا گناہ ہے، تاکہ اس کتاب کے قاری مجھے معذور رکھیں اور یہ نہ کہیں کہ فلاں شخص کو کیا ہو گیا کہ سادات کے لیے ایسی بات لکھ دی۔ حاشا وکلا کہ میں اولاد رسول خدا سے محبت کا حق ادا کرنے سے قاصر رہوں۔ مثنوی یعنی رسول اللہ کی اولاد سے محبت کرنا نبی ہی سے محبت کرنا ہے، تو جس سے یہ محبت نہ ہو وہ اجنبی ہے۔ ان میں اگرچہ خاص بھی ہیں اور عام بھی، لیکن وہ سب محبت اور تعظیم کے مستحق تھے۔ یہ فقیر بھی سادات ہی سے ہے تو جو بات اپنے اور اپنوں سے کہے گا بجوز اخلاص اور خیر خواہی کے کچھ نہ ہوگا، تو کہنا یہ ہے کہ فرزندی کی جو بظاہر نسبت انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اس نسبت کی شرافت کو درمیان میں آڑ بنا لیتے ہیں، اور جو نسبت ظاہراً انہیں علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہے، اس کے شرف اور فضل پر پھول کر اس نسبت پر ایسا اتراتے ہیں گویا کہ اللہ تعالیٰ کی بے نیازی سے لاپرواہ ہیں۔ کہتے ہیں کہ سید اگر کبائر کا مرتکب اور شراب نوشی کا عادی ہو، یا بظاہر کافر بت پرست اور زرار باندھنے والا ہو، یا عیسائیوں کی طرح تین خدا مانے، یا دہریہ کی طرح شان عالم کا انکار کرے، غرض جو کچھ ہو اس کے ایمان کو کفر اور شرک کی باتوں سے کچھ نقصان نہیں پہنچتا، اور اس کے دین کو زنا، چوری اور باقی گناہ کبیرہ سے کچھ ضرر نہیں ہوتا، اور یہ سب کچھ علی المرتضیٰ کے ساتھ والی نسبت پر پھول کر کہتے ہیں، اور رسول خدا علیہ وآلہ وصلاۃ التحیہ کے شرف اور فضل کو بہانہ بناتے ہیں اور وسیلہ تراشتے ہیں۔
कुफ्र और ईमान को नहीं पहचानते और अल्लाह के कहर से नहीं डरते। मुख्तसर ये कि सादात को अली मुर्तज़ा के साथ फ़र्जंदी की निस्बत है, और कभी इसलिए कि सुलबी फ़र्जंद हैं, नीज़ उन्हें रसूल खुदा अलैहिस्सलातु तहय्या से भी फ़र्जंदी की निस्बत है, मगर ये ज़ईफ़ है कि आपकी साहबजादी के फ़र्जंद हैं। अब ये अकीदा जो ज़ाहिर करते हैं या तो फ़ज़ल मुर्तज़ा पर भरोसा उसकी बिना है, या जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शर्फ़ पर आसरा उसकी बुनियाद। हम इंशाअल्लाह ताला इन दोनों को बयान करेंगे। अच्छा, तो अगर ये अकीदा अली मुर्तज़ा के फ़ज़ल पर एतमाद करते हुए और शर्फ़ रसूल खुदा सिर्फ बहाना है, तो ये लोग अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहू को तकलीफ़ देते और रंज पर रंज पहुँचाते हैं। भाइयों, देखो कि आग एक नूरानी जौहर है, मगर आतिश परस्तों की हिमाकत की वजह से अपने सीने में काला धुआं रखती है, और आफताब के नीर आज़म है। आफताब परस्तों पर गुस्से की बिना पर गुरूब के वक्त जर्द पड़ जाता है, सिर्फ इस खौफ की वजह से कि कल कुर्सी अदालत के सामने हाजिर होकर क्या जवाब दूंगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की लग़ज़िश गेहूं के दाने की वजह से वाक़ई हुई। गेहूं का सीना अल्लाह ताला की हैबत से फट गया है, और खजूर का दरख्त जिसकी पैदाइश आदम अलैहिस्सलाम की बकिया मिट्टी से हुई, इसलिए कि फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि यानी अपनी फुप्पी खजूर का एहतराम करो, इसलिए कि वो आदम की बची हुई मिट्टी से पैदा की गई है, वो भी जलाल वाले रब की हैबत से दरमियान से शक की गई है। ईसाइयों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इतना बढ़ाया कि उन्हें बंदगी के दायरे से अलहदा कर दिया और खुदा का बेटा कहने लगे। ईसा अलैहिस्सलाम ने दरगाह ज़ुलजलाल की हैबत और इस महाल की तोहमत की शर्म की वजह से आबादी तर्क कर दी और बियाबानों, जंगलों, मैदानों और पहाड़ों में सियाहत करते रहते। इसी बिना पर आपका नाम मसीह हुआ, और जब अल्लाह ताला ने उन पर अताब किया और फरमाया कि ए ईसा, क्या तुमने लोगों से कह दिया था कि तुम मुझे और मेरी माँ को खुदा के सिवा अपना मबूद बना लो, तो आपको इस तोहमत पर बहुत ज़्यादा शर्म आई और आप दुनिया से चौथे आसमान पर तशरीफ़ ले गए। और आज भी ईसाई उन्हें खुदा का बेटा कहते हैं और आसमान पर भी उन्हें तकलीफ़ पहुँचाते हैं। क्या ये भी जानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने चौथे आसमान पर क्यों मुकाम किया और अर्श पर क्यों ना गए? उसकी वजह यह है कि सूरज चौथे आसमान पर है और आफताब को पूजने वाले उसे माबूद जानकर पूजते हैं। बस ईसा अलैहिस्सलाम भी चौथे आसमान पर है ताकि इस कदीम तोहमत और इस अजीम बहतान की नहुसत चौथे आसमान से ना बढ़े। नकल है कि एक रोज़ ख्वाजा खैरुन्निसा एक कलीसा में चले गए। देखा कि ईसाइयों ने हज़रत ईसा और हज़रत मरियम की तस्वीरें कलीसा की दीवारों पर बना ली हैं और उनको पूज रहे हैं। शेख ने ज़ोर से एक आवाज़ दी, क्या तुमने लोगों से ये कहा था कि तुम मुझे और मेरी माँ को खुदा के सिवा माबूद बना लो? फ़ौरन ही वो सूरत कलीसा की दीवार से नीचे गिर पड़ी और उसके हर ज़रे से ये आवाज़ आई थी, ला वल्लाह, ला वल्लाह, नहीं, खुदा की कसम नहीं। सुभान अल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम तो इस तोहमत की शर्म की वजह से चौथे आसमान पर तशरीफ़ ले गए और उनकी तस्वीर का खाका दीवार से गिर पड़ा। बस मुफज़ला के सादात के फ़ज़ल अली मुर्तज़ा पर एतमाद करके अपने ख़ात्मा बिलखैर होने का कतई हुक्म थोपते और कुछ भी हों मगर अपने ईमान को अशरा मुबशरा के ईमानों के बराबर जानते हैं, तो ये भी अली मुर्तज़ा को रंज पहुँचाते हैं और फिर इसको मोहब्बत और ताज़ीम जानते हैं। सिर्फ यही वजह थी कि मौला अली ने वफ़ात के वक्त अपने ताबूत को एक ऊँट पर बंधवा दिया था ताकि ऊँट उन्हें ऐसी जगह ले जाए जो किसी को मालूम ना हो, और अपनी कब्र शरीफ को मदीना मुनव्वरा में रखना पसंद न फरमाया, इसलिए कि बातनी नूर से ये जान लिया था कि अगर मेरा मज़ार मदीना ही में रहा तो खुदा मालूम ये मुफज़ला क्या शोरगुल मचाएँ और क्या आफत बवा करें। रही ये बात जो वो कहते हैं कि आपका ज़ख्ता कब्र यानी कब्र शगाफ्ता होने का अंदेशा था, लिहाजा ऐसा किया, तो ये ख़बर अगर वाकई दुरुस्त भी हो तो भी बईद नहीं, इसलिए कि मुकरबान बारगाह इलाही को इतना ही फ़ज़ल व शर्फ़ और करामत का मुकाम मिलता है जितना खौफ, खैबत और नदामत उन्हें होती है। और चूँकि उनमें खौफ, खैबत और नदामत ज़्यादा होती है, वो दुनिया वालों से फ़ज़ल व शर्फ़ में सबकत ले जाते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला की जितनी मार्फत उन्हें होती जाती है उसकी बेनियाज़ी से उतने ही हरासा होते जाते हैं, और कुर्बत व दर्जात की फ़िज़ा में जिस कदर करीब होते जाते हैं, दश्त हैरत व इस्तजाब में उसी कदर गुम होते चले जाते हैं। तो ये लोग कुदरत के कोहकाफ के सीमरग हैं कि ख़ुद को संगाना एक छोटा परिंदा से भी कम जानते हैं, मगर मार्फत में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सिफ़त रखते हैं कि चींटियों के दरवाज़े पर बैठते हैं और उनके हालात से वाकिफ़ रहते हैं। मसनवी। आज की ऑडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली ऑडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक़्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।